ज्यूरिसडिक्शन से उठाया, अदालत में झूठ बोला और कहा कि उनको पिंडी से अगवा किया गया है, गिरफ्तार किया गया है। अटक में जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट है उसने कहा है कि उसके दायरा इख्तियार में ही नहीं है, तो उनको अब रात 10 बजे से पहले FIA की अदालत में यहाँ पिंडी में उन्हें पेश किया जाएगा। और यहाँ पर ये मैं आपको अर्ज कर दूँ कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो पेका ऑर्डिनेंस को डिक्लेयर कर चुका है कि इसके तहत ये सारे हबाब गाड़ी के पास जमा हैं। जरा इनको या ये माइक से हम सर ये ठीक है। तो ये अब इमरान रियाज को 10 बजे से पहले आज रात पिंडी में FIA की अदालत में उन्हें पेश करना पड़ेगा इनको। तो हम यहाँ पर आज इसलिए इकट्ठे हुए हैं, तहरीक इंसाफ का एहतजाज है। इमरान खान साहब की हदायत पर हमारे साथ PTI के रहनुमा भी मौजूद हैं, वर्कर्स भी मौजूद हैं, सहाफ़ी मौजूद हैं, सिविल सोसाइटी मौजूद हैं। और यहाँ पर हम सिर्फ एक बात कहने के लिए आए हैं कि सवाल हम पूछते रहेंगे। तुम्हें ये बताना पड़ेगा कि इन चोरों डाकुओं को हमारे ऊपर मुसल्लत क्यों किया, ये किसने किया, और हम नहीं मानते इनको। इमरान रियाज के जो सवाल थे, अयाज अमीर के जो सवाल हैं, पूरी कौम वो सवाल कर रही है। और यहाँ पर ना कोई डरने वाला है, ना कोई झुकने वाला है, ना कोई बिकने वाला है। और हम सब उसी शिद्दत से, उसी ताकत से ये सवाल करते रहेंगे। अगर तुम इसका जवाब नहीं दोगे तो फिर एक ही हल है तुम्हारे पास कि 25 करोड़ लोग जो इस मुल्क के हैं उनको जेलों में डाल दो, उनको दरिया गर्क कर दो। लेकिन अगर इस जिस्म में, इन जिस्मों में जान है, लहू है, तो हम ये सवाल करते रहेंगे, पूछते रहेंगे कि ये साजिश किसने की, यहाँ के इस मुल्क के अंदर आलाकार इसके कौन थे, बैरूनी साजिश क्या थी। और जब तक इनके जवाबात आप नहीं देंगे हम ये सवाल करते रहेंगे। और आप सब लोग आए हैं, ये इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान की कौम जिंदा है, सहाफ़ी जिंदा है, सिविल सोसाइटी जिंदा है। ये मुराद सईद साहब खड़े हैं, दुरानी साहब, अभी असद उमर साहब आ रहे हैं, पूरे अरशद शरीफ हमारे साथ हैं। और ये सारे के सारे इस वक्त पाकिस्तान भर में जहाँ जहाँ प्रेस क्लब्स हैं वहाँ पर एहतजाज हो रहा है, पूरी कौम सरापा एहतजाज है। अब माइक जनाब मुराद सईद साहब के पास है, अरशद शरीफ के पास है। भाई पीछे हो जाओ यार। इमरान रियाज को जिस तरह से कल रात अगवा किया गया इस्लामाबाद टोल प्लाजा से, उसके बाद कल रात अदालत खुली इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और आज फैसला आया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वहाँ पे जुरिसडिक्शन नहीं है। उसके बाद अटक में मजिस्ट्रेट के सामने पेश हुए, काफ़ी लंबी वहाँ पे आज जो समाअत हुई। उसके बाद वहाँ मजिस्ट्रेट साहब ने कहा कि उनका दायरे इख्तियार भी नहीं बनता और उन्हें पिंडी की अदालत में लेके जाया जाए। तो इमरान रियाज का जो फैसला है वो शायद अब पिंडी में ही होगा। इमरान रियाज का जुर्म क्या है, इमरान रियाज का कसूर क्या है? इमरान रियाज का कसूर ये है कि बतौर सहाफ़ी वो सवाल उठा रहा है, वो सवाल ऐसे सवाल उठा रहा है जिसके के जवाबात अभी तक किसी के पास मौजूद नहीं है। सवालात इमरान रियाज वो उठा रहा है जो सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, जो सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस है, उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को जो ख़त लिखा और एक कमीशन का मुतालबा किया, वही सवालात हैं जो इमरान रियाज भी अपने अंदाज में, अपने अल्फाज में उठा रहा है। इमरान रियाज का कसूर ये है कि इमरान रियाज वही सवालात उठा रहा है जो स्पीकर का, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी साहब ने चीफ जस्टिस साहब को भेजा, मरासला भेजा और चीज़ें भेजी और कहा कमीशन बनाए। अब उस मरासले में क्या है, इमरान रियाज उसी मरासले के हवाले से सवाल उठा रहा है। इमरान रियाज का कसूर ये है कि इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म ने ऑनरेबल चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को जो ख़त लिखा उसमें कमीशन बनाने का मुतालबा किया कि हक़ाइक़ सामने आए। इमरान रियाज वही सवालात उठा रहे हैं। ये वो तमाम सवालात हैं जिसका जवाब साहिब इक़्तिदार जितने भी लोग हैं उनके पास नहीं है। और बतौर सहाफ़ी इमरान रियाज का ये बिल्कुल हक बनता है कि वो सवालात भी उठाए और उस पर उसकी जो राय है उसका इजहार भी करे, अपना ओपिनियन भी उस पर दे। और ओपिनियन के ऊपर जिस तरह से कदगन लगाई जा रही है, आर्टिकल 19 यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, पाकिस्तान खुद सिग्नेटरी है अक़वाम मुत्तहिदा का, उसमें ऐसी कोई कदगन नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में साल से सिर्फ एक हुकूमत नहीं, मुतअद्दद हुकूमतें जो बैसाखियों पे कायम होती हैं
اس میں صرف 2 مقدس گائے بنائی گئی ہیں اور وہ ایکسیپشنز کریٹ کی گئی ہیں جو کہ یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس کے آرٹیکل 19 میں نہیں ہے۔ عمران ریاض قیدی ہے آزادی فریڈم کا، آزادی اظہار رائے کا۔ عمران ریاض پرزنر آف کانشیس ہے پاکستان میں، اور جس طرح کے مناظر آج ہم نے دیکھے، جس طرح کی تصاویر اس کی آئیں، زندہ باد، جس طرح کے مناظر ہمارے سامنے، عمران ریاض کو جو ہتھ کڑیاں لگی، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ صحافیوں کو ہتھ کڑیاں لگیں۔ ریسنٹ ماضی میں آپ جائیں، بہت سے صحافیوں کی آپ کو یہ تصاویر نظر آ جائیں گی جن کو ہتھ کڑیاں لگی ہوئی ہیں۔ ضمیر نیازی کی کتاب تھی دی پریس ان چینز۔ آج حقیقی طور پہ عمران ریاض کی جب تصاویر ہتھ کڑی لگی سامنے آئیں تو پاکستان میں آج پریس از ان چینز۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم سب یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں۔ عمران ریاض خان کو اسلام آباد ٹول پلازے سے اغوا کیا گیا، اور حلیم عدل شیخ کو جو سندھ کے اپوزیشن لیڈر ہے اس کو پنجاب میں اغوا کیا گیا، پنجاب سے اغوا کیا گیا۔ اور ان کا قصور کیا ہے؟ عمران ریاض خان کا قصور کیا ہے کہ پاکستان میں جو امریکی سازش ہوئی، اور امریکی سازش کے نتیجے میں ایک ریجیم چینج آپریشن پاکستان میں ہوا، جس کی پاکستان کے اعلیٰ فورم کابینہ نے، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے، انہوں نے اس کی تصدیق کی، ریجیم چینج آپریشن کی اور پاکستان میں سازش کی تصدیق کی۔ اس کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی، اور ہم پوری پاکستانی قوم یہاں پہ آج سوال کر رہے ہیں کہ عمران ریاض خان نے تو سوال پوچھے تھے، انہوں نے سوال یہ پوچھے تھے کہ پاکستانیوں کی مرضی کے برعکس، 22 کروڑ عوام کی مرضی کے برعکس کس طرح امریکہ پاکستان کے مستقبل کے فیصلے کر سکتا ہے۔ کس طرح وہ پاکستان کے مستقبل کے فیصلے کر سکتا ہے؟ کس طرح، کیا ہم امریکہ کے غلام ہیں کہ جو امریکہ کی مرضی ہوگی پاکستان میں وہ ہوگا؟ میرے پاکستانیوں، آپ نے دیکھا کہ ارشد شریف صاحب نے جب پروگرام کیے، آواز اٹھائی ریجیم چینج آپریشن کے خلاف، امریکی غلامی ماننے سے انہوں نے انکار کیا، ان کے اوپر بھی پورے پاکستان کے تھانوں میں جعلی FIR درج کیے گئے۔ سمیع ابراہیم صاحب کے اوپر جعلی FIR درج کیے گئے۔ ہمارے سامنے یہاں پہ بول کے اینکرز ہمارے دوست کھڑے ہیں، ان کے اوپر FIR اور ان کو دھمکیاں۔ ایاز امیر صاحب کے اوپر تشدد کیا گیا۔ ان سب کا جرم کیا تھا کہ انہوں نے پاکستانیوں کے اوپر کی بات کی، پاکستان کے آئین اور قانون کی بات کی، امریکی سازش کو ایکسپوز کیا، امریکی سازش کے نتیجے میں امپورٹڈ حکومت سے سوال پوچھے، ان کے اعلی کاروں اور سہولتکاروں سے سوال پوچھے، اور ہم سب کے اوپر جتنے بھی یہاں پہ لوگ کھڑے ہیں ان کے اوپر بھی FIRs ہوئے ہیں۔ میرے اوپر خود بغاوت کے FIRs ہیں، عمران خان صاحب کے اوپر بغاوت کے FIRs ہیں۔ میں آج ان کے سہولتکاروں سے بھی پوچھتا ہوں کہ اگر پاکستان کی آئین اور قانون کی بات کرنا بغاوت ہے تو میں باغی ہوں۔ اگر امریکی سازش کے نتیجے میں پاکستان کے اوپر اگر وہ پاکستان میں حکومتیں بدلنے کی کوشش کریں گے تو ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے، اور اگر یہ بغاوت ہے تو ہاں میں باغی ہوں۔ پاکستان میں چوروں اور ڈاکوؤں کو پاکستانیوں کے اوپر مسلط کیا گیا، ان لوگوں کو مسلط کیا گیا جو لندن میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف سازشیں کرتے تھے، جو پاکستان کے اداروں کے خلاف سازشیں کر رہے تھے۔ آج وہ محب وطن ہو گئے، آج وہ میرے ملک کے حکمران اور ٹھیکیدار بن گئے، لیکن جو پاکستان کے لیے آواز اٹھانے والے تھے وہ باغی ہو گئے۔ اگر یہ بغاوت ہے پاکستان کی بات کرنا تو ہم سب باغی ہیں۔ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر پاکستان کے لیے آزاد خارجہ پالیسی بنانا اور پھر امریکی ریجیم چینج کے نتیجے میں بیکاریوں کو مسلط کرنا اور ان سے پھر سوال پوچھنا، اگر یہ بغاوت ہے تو ہم سب باغی ہیں۔ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں، میں ان سب کو بتانا چاہتا ہوں، امپورٹڈ حکومت تو خود 1-2 دن کی مہمان ہے، ان کو تو رخصت ہونا ہے، لیکن ان کے حکم کے اوپر جو لوگ یہ جعلی FIR درج کر رہے ہیں، جو لوگ اس طرح عمران ریاض، ارشد شریف، سمیع ابراہیم، محیط پیرزادہ، ایاز امیر، حلیم عدل شیخ جتنے لوگوں کو ہراساں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم آپ سے پوچھیں گے، ہم آپ سے سوال پوچھیں گے، ہم آپ سے پوچھیں گے کس طرح آپ نے پاکستان کے آئین اور قانون کی دھجا بکھیر دی اور معصوم لوگوں کے اوپر آپ نے شیلنگ بھی کی، گھروں کے اوپر چاپے بھی مارے، خواتین کو ہراساں کیا، بچوں کو ہراساں کیا۔ ہم آپ سے اس کا سوال پوچھیں گے، اور میں بتاتا چلوں، ان کے سہولتکاروں کو بھی بتاتا چلوں کہ ذرا شادیوں میں جاؤ، جنازوں میں شرکت کرو، بازاروں میں
चौक में खड़े हो जाओ कि लोग क्या सवाल पूछ रहे हैं, किस किस का मुंह बंद करोगे, किस किस को आप गिरफ्तार करोगे, किस किस को हथकड़ी लगाओगे। 22 करोड़ लोग जो है वो आवाज उठा रहे हैं। हर पाकिस्तानी इस वक्त सहाफी है, हर पाकिस्तानी के पास इस वक्त आवाज है, हर पाकिस्तानी इस वक्त सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहा है। ये 20वीं सदी नहीं है। इनका तो ये ख्याल था कि पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन होगा, मिसकैलकुलेट कर गए, ये भूल गए कि ये 20वीं सदी नहीं है। जिस तरह आपने ईरान और चिली में किया था पाकिस्तान में कर सकोगे। पाकिस्तानी खड़े हो गए, आज वो सवाल पूछ रहे हैं, जवाब देना पड़ेगा। सवाल हम पूछेंगे, जवाब आप दोगे, हम लेंगे आपसे जवाब। और पूरी पाकिस्तानी कौम की एक ही आवाज है कि इम्पोर्टेड हुकूमत, अमरीकी गुलामी। और इनके जो सहूलतकार हैं, मैं उनको भी बताना चाहता हूं कि मत करो पाकिस्तान के साथ ये जुल्म। रिजीम चेंज ऑपरेशन के नतीजे में 3 महीने के अंदर पाकिस्तान में जो तबाहकारियां आई, ये पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी ने नहीं देखी थी। आज पाकिस्तान को आप श्रीलंका जैसी सूरत-ए-हाल की तरफ लेके जा रहे हो। आज पाकिस्तान को क्या आप श्रीलंका जैसी सूरत-ए-हाल की तरफ ले जाके पाकिस्तान को तबाह करने की तरफ लेके जा रहे हो। पाकिस्तान की मईशत को आपने तबाह कर दिया। पेट्रोल और डीजल रिकॉर्ड सतह पे महंगाई पहुंच गई। बिजली की कीमतों में 100% इजाफा कर दिया, पेट्रोल की कीमतों में 100% इजाफा कर दिया। लोड शेडिंग फिर से शुरू हो गई पाकिस्तान में। गरीब का आपने जीना दुश्वार कर दिया। लोग खुदकशियों पे इस वक्त खुदकुशियां कर रहे हैं। पाकिस्तान की मईशत को तबाह करके आपने अमेरिका की गुलामी का सबूत दे दिया। तो क्या रिजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में इसलिए हुआ था कि बगैर एटम बम गिराए, बगैर बम गिराए आप मेरे मुल्क को तबाह करें, जिसमें लाखों शहीदों का खून शामिल है। लाखों शहीदों के खून से सींचा गया ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पे बने मुमलिकत खुदादार पाकिस्तान को तबाह करो। हम ये तबाह नहीं होने देंगे। हम इसके लिए आवाज उठाएंगे। हम इम्पोर्टेड हुकूमत को घर भेजेंगे। जो इनको सपोर्ट करने वाले हैं, इनको इबरत का निशान बनाएंगे। हर पाकिस्तानी सवाल पूछेगा, हम सवाल पूछेंगे, और इंशाअल्लाह इनका खात्मा भी होगा। और पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिशें बुन के हर मुहिब वतन को आप पाकिस्तान के खिलाफ कर रहे हो। इमरान खान के ऊपर दहशतगर्दी के FIR, यार शर्म करो यार। जो लंदन में बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहा था, जिसके ऊपर फर्द जुर्म आयद होना था, शहबाज शरीफ जरदारी, वो फरजंदी जरदारी, फजलुर रहमान, जिनको जेलों में होना था, उनको मुल्क दे दिया, उनको हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया। और इमरान खान दहशतगर्द, इमरान खान बागी, इमरान यास खान बागी, अरशद शरीफ बागी, मुहित पीरजादा बागी, समी इब्राहिम बागी, अयाज अमीर बागी, मैं बागी, आप बागी, पूरा पाकिस्तान बागी। ये मुहिब वतन है, ये फतवे बांट रहे हैं हम। आप इस तरह इस हथकंडों से नहीं रोक सकते, इस हथकंडों से नहीं रोक सकते। इमरान रियाज खान को आपने अगवा किया है, इमरान रियाज खान को रिहा करना होगा। ये हथकंडे बंद करने होंगे। और ये सिर्फ नहीं कि रिहाई, आपसे जो सवाल पूछे गए हैं उसके आपको जवाब देने पड़ेंगे। लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी। और लाठी गोली की सरकार क्या, लाठी गोली की सरकार क्या? जो नाजायज ही हुकूमत हो, जो अमेरिका साजिश के नतीजे में आए हो, जो पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किए गए हो, जो पाकिस्तान के ऊपर जितने बड़े चोर, डाकू, लुटेरे, गद्दार पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करने वाले थे, उनको आपके ऊपर मुसल्लत कर दिया। इनसे आप क्या तवक्कुर रखते हैं? हम इनसे नहीं, ये तो कठपुतलियां हैं, ये तो मोहरे हैं। हम सहूलतकारों से सवाल पूछ रहे हैं, उनको जवाब देना पड़ेगा। इम्पोर्टेड हुकूमत, इम्पोर्टेड हुकूमत, इम्पोर्टेड हुकूमत। इमरान रियाज को गुंडागर्दी की सरकार नहीं चलेगी, गुंडागर्दी की सरकार नहीं चलेगी, इम्पोर्टेड हुकूमत। मेरे पाकिस्तानियों, इमरान रियाज खान का सिर्फ कसूर ये था, वो ये पूछ रहा है कि जो डॉन लीक्स वाले हैं, जो मेमो गेट वाले हैं, वो किसी की गद्दारी कैसे डिफाइन कर सकते हैं? कल तक तो वो खुद गद्दार थे। आज आप बता रहे थे, इमरान रियाज खान ने क्या पूछा कि मुझे फाइलें दिखा रहे थे उन लोगों की। आप ये बता रहे थे कि ये लोग करप्ट हैं, इनके ऊपर फर्द जुर्म आयद होने वाली है, ये मुल्क लूट गए हैं, ये मुल्क के गद्दार हैं। आज उनका वजीर दाखिला, पंजाब का वजीर दाखिला यहाँ खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और वो बताता है कि इमरान रियाज खान जो है गद्दार है। इस मुल्क में इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है कि कल को जो गद्दार थे,
جن کے خلاف فائلیں بنی ہوئی تھی، جو میمو گیٹ کر رہے تھے، ڈان لیکس کر رہے تھے، اور وہ کیا پوچھ رہا تھا؟ ایک سچ جو پاکستانی پوچھ رہا تھا، آپ اس کے اوپر ایف آئی آر کر رہے ہیں۔ ادھر ارشد شریف صاحب کھڑے ہیں، سمیع ابراہیم کھڑے ہیں، یہاں پہ بول کے نیوز کے کھڑے ہوئے ہیں، صابر شاکر ملک چھوڑ کے چلا گیا۔ یہ ہمارے جو لوگ سوشل میڈیا والے ہیں، علیم عادل شیخ کو آپ نے گرفتار کر لیا صرف ایک سوال پہ کہ امپورٹڈ رجیم جو کہ ہم پہ مسلط کی گئی ہے سامراج کی طرف سے، وہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ سازش میں ملوث بہروپیے جن کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے ہمارے پر مسلط کر کے اس ملک کو برباد کر رہے ہیں۔ آخر کیوں؟ ایسی کیا مجبوری ہے اس ملک کی کہ یہ حکمران جو ہمارے پہ مسلط کیے گئے ہیں، جن کی کوئی نہ اخلاقی حیثیت ہے، نہ کوئی ان کی ایسا اخلاقی جواز ہے جس کے اوپر حکومت کی جائے، یہ سوال پوچھنا اگر جرم ہے تو میں بھی اس میں شامل ہوں، مراد سعید بھی شامل ہے، پوری تحریک انصاف اور پورا پاکستان شامل ہے۔ اس ملک میں جس میں ہم نے 20 سال جنگ لڑی ہے، بڑی مشکل سے امن آیا ہے، لوگوں نے قربانیاں دی ہوئی ہے، آخر اس دن کے لیے دیا کہ ہم یہاں پہ سوال نہیں پوچھ سکتے ہیں؟ یہ دینی ہمارا حق بھی ہے، آئینی حق بھی ہے۔ ایک معاشرے میں اس فیشسٹ رجیم کے نیچے ہمارا دینی اور آئینی حق دونوں لے لیے گیا ہے، اس لیے کہ اس کرپٹ ٹولے سے پوچھا نہ جائے NRO 2 لینے کے بعد یہ پیسہ کہاں سے آیا۔ یہ سارا دن بیٹھ کے اپنے ان پیسوں کو دفاع کے لیے ان لوگوں کے خلاف مقدمے کرتے ہیں، جعلی مقدمے کرتے ہیں، لیکن پاکستان کھڑا ہے، پاکستان کی عوام کھڑی ہے، سب لوگ آئے ہوئے ہیں عمران ریاض خان کے لیے، ارشد شریف کے لیے اور تمام صحافیوں کے لیے، ایاز امیر کے لیے۔ اس عمر میں کوئی خدا کا خوف کرو یار، ہم مسلمان ہیں، کوئی سفید داڑھی کا خیال کر لو یار، اس کا کتنی شرم کی بات ہے۔ نہ دین ہے، نہ مذہب ہے، نہ سیاست ہے، یہاں پہ ایک فیشسٹ رجیم انسٹال کر دی گئی ہے بہروپیوں کی صورت میں، اور پاکستان کھڑا ہے، ان کا مقابلہ کرے گا، اور جب تک کھڑا ہے عمران خان اس پہ بالکل کمپرومائز نہیں کرے گا۔ آج وہ شیخ ادھر ساہیوال جلسے میں بھی بولے گا اور پورے پاکستانیوں کو متحرک کرے گا، اور عمران ریاض خان کو رہا کرنا پڑے گا۔ اور میں پاکستانیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ اس وقت جو سوال اٹھا رہے ہیں، جیلیں کاٹ رہے ہیں، ہتھکڑیاں جن کو لگی ہے، جن کو ہراساں کیا جا رہا ہے، یہ سب کیا کر رہے ہیں؟ آپ کے حق کا سوال پوچھ رہے ہیں، آپ کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں۔ آپ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیے، آپ کو سبق سکھا رہے ہیں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کی اتنی جرت نہیں ہے کہ آپ ہم سے سوال پوچھیں۔ آپ سب کو نکلنا ہوگا، آپ سب کو کھڑا ہونا ہوگا اپنے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے، اپنے ملک کے لیے۔ اور ہم بتانا چاہتے ہیں کہ یہ دھرتی ہماری ہے، یہ زمین ہماری ہے، ہم پاکستان کے شہری، پاکستان کے مالک ہے، کرایہ دار نہیں۔